बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं खैसर रहमान और आप देख रहे हो साबिर फूड सीक्रेट्स। आज मैं आपके साथ बालूशाही की ऐसी रेसिपी लेकर आया हूं जो बहुत ज़बरदस्त और आसान। तो सबसे पहले हमने करना ये है कि बालूशाही के लिए हमने शीरा तैयार करना है। तो आइए देखते हैं। तो एक प्यारी सी बर्तन लेंगे, उसमें हम ये हाफ कप पानी डाल देंगे। उसमें हम 1 कप चीनी, जितना पानी लोगे उसके डबल आप लोगों ने चीनी लेना है। उसको हमने अच्छी तरह हल करना है। जब ये हल हो जाए अच्छी तरह, तो आप लोगों ने इसको 2 तार वाली शीरा बनाना है। इस तरह उठाना है और इस तरह ऊपर 1 मिनट के लिए ऊपर पकड़ना है। जब आखिरी गूंद जो है अगर आप लोगों को नज़र आ रहा हो, ये तो जल्दी नहीं टिपक जाता है, इसलिए बाद में ये नीचे लग जाता है। इसलिए आप लोगों ने इतना ही सख्त शीरा बनाना है। तो ये हो चुका है शीरा, और इसके लिए हमें अभी खमीर तैयार करना है। इस तरह एक बर्तन लेंगे, उसमें हम ये हाफ कप जो है ये पानी लेंगे और ये रेड ज़र्दा कलर लेंगे। उसमें हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और ये एक चम्मच जो है पटकड़ी, इसको पटकड़ी कहते हैं, ये डाल देंगे। और ये क्रीम ऑफ टाटरा 1 चम्मच ये डाल देंगे। इसको अच्छी तरह हम मिक्स करना है। पहले हम इसको पानी में इसलिए मिक्स करते हैं कि ये अच्छी तरह अपना काम कर ले। और ये घी जो है ये 30 ग्राम घी आप लोगों ने घी लेना है। इसको इस तरह अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इसमें हम अभी आटा डाल देंगे। जो मैदा होता है वो आटा वो हम डाल देंगे इसमें। ये 250 ग्राम, इस तरह अगर ग्रामों में पता नहीं चलता है तो ये 3 कप हम इसमें आटा डाल देंगे। आप लोगों ने भी इसी तरह करना है, थोड़ा सा मिक्स करना है इसमें। और इसमें हम इसके ऊपर ये 1 कप आटा और डाल देंगे। जितना 3 कप आटा था तो 250 ग्राम बनता है ये। इसको हम अच्छी तरह हाथ की मदद से मिक्स कर देंगे, यकजान कर देंगे ताकि अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तो हाथ की मदद से हम इसको अभी गूंद लेंगे जिस तरह आटा गूंदा जाता है। लेकिन ये जो है बहुत सख्त आप लोगों ने इसको गूंदना है, बहुत सख्त, जितना सख्त हो सके आप लोगों ने इसको गूंदना है। इसी तरह इतना ज़ोर देता है मैं, बहुत सख्त आप लोगों ने इसको गूंदना है। हम अब इससे थोड़ा सा छोटे पेड़े बनाएंगे। इसी तरह हम टुकड़ों में तकसीम कर देंगे इस तरह हाथ की मदद से। हम अभी इससे हम अच्छी तरह बाल बना लेंगे। जितना आप लोगों की मर्ज़ी, छोटा बड़ा आप लोग रख सकते हो। तो ये जो प्रोफेशनल तरीक़ा है वो ये इतना ही बाल हमने बनाना है। अगर आप लोग घर में बना रहे हो तो छोटा बड़ा आप लोग रख सकते हो। इस तरह छोटे पीसेज में हम इसको काट लेंगे। ये वाला इस तरह बाल बना लेंगे। हमने बाल बना लिया है। अब हम इसको इस तरह हाथ में रख देंगे और इसको थोड़ा सा मरोड़ देंगे। इसी तरह आप लोगों ने भी हमवार करना है, थोड़ा सा हाथ की मदद से ज़ोर देना है। इसी तरह स्लो इसी तरह हाथ की मदद से दबाना है। इसी तरह एक पेड़ा उठा के ये वाला, और ये हाथ जो है इसी तरह करना है। और इसी जगह पे आप लोगों ने इसको इसी तरह हाथ की मदद से मरोड़ना है, अच्छी तरह ज़ोर देना है, एक बाल बनाना है। इसमें जो ये सुराख है ये वाला, ये नीचे जो ये जगह है, इसको आप लोगों ने नीचे लेके आना है। इसी तरह ज़ोर दे के, जितना आप लोग इसको सख्त रखोगे तो आप लोग का जो बालूशाही है अच्छी तरह आएगा। जब ये नीचे वाला जगह यहाँ पे आ जाए तो आप लोगों ने इसी हाथ की ये वाला जो जगह है इसकी मदद से इस तरह ज़ोर देना है। ये वाला इसको हम इस तरह साइड पे रख देंगे। मैं दूसरा उठा देता हूँ, वो भी इसी तरह हाथ के ये वाला जो सख्त जगह है इस पे रख के इस तरह हाथ की मदद से आप लोगों ने बाल बनाना है। और ये जो सुराख वाला जगह है ये नीचे रख के इसी तरह दोनों हाथों की मदद से आप लोगों ने दबाना है। तो ये हो चुका है, हमने सारा जो है वो कर दिया है। आप लोग भी इसी तरह कर सकते हो। तो एक पेड़ा इसी तरह उठा के हाथ की मदद से इस तरह ज़ोर देना है ताकि ये यकजान हो जाए, कहीं भी पतला मोटा ये ना हो जाए। आप लोगों ने एक जैसे बनाना है इसी तरह। और इस उंगली की मदद से आप लोग इसके अंदर सुराख कर ले। उंगली की मदद से भी कर सकते हो, कुछ लकड़ी की मदद से भी कर सकते हो, जो भी आप लोगों को आसान हो वो आप लोग कर सकते हो। इस तरह सुराख बनाना है। और ये पटकड़ी जो हमने डाले है
اور یہ جو دوسرا کریم آپ ٹاٹرا، اس کو ہم پشتو میں کریم پاؤڈر بھی کہتے ہیں، کریم ٹاٹر ہم نے بنا لیا ہے۔ اس کو ہم ریسٹ دیں گے 2 منٹ کے لیے۔ تو ایک اور پین لیں گے، ایک برتن لیں گے، اس میں ہم ڈال دیں گے گھی میں بنا لیجئے، گھی میں ٹیسٹی آئے گا۔ جب یہ تھوڑا سا گرم ہو جائے، زیادہ گرم نہیں کرنا ہے آپ لوگوں نے اس کو، تو یہ ہو چکا ہے یہ بالوشاہی، ہم 2 منٹ پورا ہو چکا ہے۔ اور گھی جو ہے یہ تھوڑا سا گرم ہے، زیادہ گرم آپ لوگوں نے نہیں رکھنا ہے۔ تھوڑا سا بالوشاہی کا جو ٹکڑا ہے، آٹا ہے، اس ہم اس میں ڈال دیں گے تاکہ گھی کا پتہ چلے ہمیں کہ کتنا گرم ہے۔ دیکھ اگر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہو تو یہ 1 منٹ کے لیے بھی اوپر نہیں آتا، اتنا ہی لو فلیم پہ آپ لوگوں نے اس کو پکانا ہے۔ جب یہ جلدی اوپر آ جائے گا تو آپ لوگ اس میں اور ٹھنڈا گھی ڈال دیں، تو یہ نہیں آتا۔ ہم اس طرح جو بالوشاہی ہم نے بنائی ہے پیڑے، وہ اس میں ہم ڈال دیں گے۔ اگر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہو یہ تیل جو ہے، گھی جو ہے، یہ اتنا ٹھنڈا ہے، گرم نہیں ہے، فل گرم نہیں ہے، یہ جلدی اوپر نہیں آتا۔ اسی طرح آپ لوگوں نے بھی اسی طرح کرنا ہے۔ یہ 2 منٹ پورا ہو چکا ہے اور بالوشاہی جو ہے یہ اسی طرح نیچے بیٹھ گیا ہے، اوپر نہیں آتا۔ اتنا ہی آپ لوگوں نے گھی رکھنا ہے۔ 10 منٹ کے لیے آپ لوگوں نے ایک سائڈ سے پکانا ہے اور 10 منٹ دوسرے سائڈ سے۔ اور آگ کا جو پلین ہے، آگ ہم نے بہت لو رکھنا ہے، اتنا لو، اگر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہو تو آگ جو ہے اتنا ہی لو آپ لوگوں نے رکھنا ہے۔ اگر کوئی نہیں ہے جناب تو ہمارے چینل کو لائک کر دے، سبسکرائب کر دے، اپنے دوستوں احباب کے ساتھ شیئر کر دے۔ تھوڑا سا ہم پیار سے اسی طرح ہلا دیں گے، تھوڑا سا۔ یہ اوپر آ چکا ہے، یہ 3 منٹ کے بعد اوپر آ چکا ہے۔ یہ جب ایک سائڈ سرخ ہو جائے تو ماشاءاللہ بہت اچھی طرح پک رہے ہیں یہ۔ جب ایک سائڈ سرخ ہو جائے اسی طرح تو آپ لوگوں نے دوسری سائڈ پہ اس کو کرنا ہے۔ ایک سائڈ جو ہے وہ اسی طرح سرخ ہو چکا ہے، ہم اب اس کو دوسری سائڈ پہ تبدیل کر دیں گے تاکہ دوسرے سائڈ جو ہے وہ بھی اسی طرح پک جائے۔ 8 منٹ ایک سائڈ سے لگے گا اور 8 منٹ جو ہے وہ دوسری سائڈ سے۔ تھوڑا پیار سے آپ لوگوں نے بھی اسی طرح کرنا ہے۔ اور آگ جو ہے وہ اسی طرح لو رکھنا ہے، تیز آگ پہ آپ لوگوں نے نہیں پکانا ہے۔ جب تیز آگ پہ آپ لوگ پکاؤ گے تو یہ اندر سے کچا رہ جائے گا۔ تو دونوں سائڈ جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھی طرح پک چکے ہیں۔ ہم اب اس کو نکال دیں گے، اچھی طرح گھی نکال کے ہم اس کو نکال دیں گے اسی طرح پکڑ کے۔ تو ماشاءاللہ بہت نرم زبردست، اور شیرہ جو ہم نے تیار کیا تھا اسی طرح ہم ایک بال میں اس کو رکھ دیں گے اور اوپر جو شیرہ ہے وہ ڈال دیں گے۔ اگر شیرہ جو ہے آپ لوگوں نے گرم رکھنا ہے، زیادہ گرم نہیں، اتنا گرم رکھنا ہے کہ آپ لوگ کا جو ہاتھ ہے وہ نہ جلے، اتنا ہی گرم۔ ٹھنڈا آپ لوگوں نے نہیں ڈالنا ہے۔ شیرہ جو ہے اگر ٹھنڈا ہو چکا ہے تو آپ لوگ اس کو تھوڑا سا گرم کر لیں اور اس کے اوپر اسی طرح ڈال دیں۔ ہم نے شیرہ جو ہے وہ اچھی طرح ڈال دیا ہے اور ہم اب اس کو اسی شیرے میں رکھ دیں گے 15 سیکنڈ کے لیے۔ جب یہ شیرہ اندر چلا جائے، اس کے اندر شیرہ چلا جائے تو ماشاءاللہ یہ ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو نکال دیں گے۔ اگر یہ ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کر دے، سبسکرائب کر دے، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کر دے، کیونکہ یہ آپ کے لوگوں کی طرف سے ایک پیار ہوتا ہے، ایک محبت ہوتی ہے، ایک چاہت ہوتا ہے۔ تو ہم نے سارا پکا لیا ہے، اب ہم اس کو ایک تول دیں گے کہ کس طرح یہ ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ بہت زبردست اندر بھی چینی چلی گئی ہے۔ اگر یہ ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کر دے، سبسکرائب کر دے، اور خیس رحمان کو اجازت دے۔ اپنا بہت سارا خیال لگے گا، ملتے ہیں ایک نئی ریسیپی پہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔